कर रुसुलु फद्दलना बादहुम अला बाद मिनहुम मन कल्लमल्लाहु व रफा बादहुम दरजात। एक नबी ऐसा है कि जो रब के साथ कलाम करता है, एक नबी ऐसा है जिसको दर्जे बुलंदी अता फरमा दी है रब कायनात ने। अजीजा ने मन तवज्जो से समात फरमाइएगा, हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहि सलाम अपने रब की बारगाह में कोहे तूर पे जाके अर्ज करते हैं, मौला किताब चाहिए, कौम शरीयत मांगती है, कौम कानून मांगती है, कौम हुक्म मांगती है, उन चीजों का हुक्म मांगती है जिनसे तू रोकता है, उन चीजों का हुक्म मांगती है जिनके तू हुक्म फरमाता है। या अल्लाह किताब चाहिए, तख्तियों पे लिखी हुई किताब, ये तो मेरे नबी की शान है ना कि मेरा नबी बाजार में जाए तो कुरान बाजार में आता है, मेरा नबी गार में जाए तो कुरान गार में आता है, मेरा नबी असहाब के दरमियान बैठा हो तो कुरान असहाब के दरमियान में आता है, मेरा नबी सिद्दीक के साथ हो तो कुरान सिद्दीक के साथ आता है, मेरा नबी उमर के पास बैठा हो तो कुरान वही आ जाता है। हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहि सलाम रब की बारगाह में अर्ज करते हैं, मौला किताब चाहिए, लो जी तख्तियां ते लिखी किताब, पंजाबी में ला गया, तख्तियां ते लिखी किताब हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहि सलाम को आ गई। हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहि सलाम ने किताब को हत्ता पे उठाया, हत्ता पे उठा के चलन लगे, कोहे तूर पे उतरन लगे, उलमा की तवज्जो चाहूंगा, कोहे तूर पे उतरन लगे, अल्लाह फरमाया मूसा रुकिए, ऐसे आंख उठाई और किया या अल्लाह हुक्म फरमा, फरमाया मूसा मुद्द अलत तौहीद, तेरी मौत इस हालत में हो कि तू अल्लाह को एक मानता हो, तेरी मौत इस हालत में हो तो अल्लाह को वहदहु ला शरीक मानता हो, तेरी मौत इस हालत में हो कि तू एक अल्लाह की एक रब की इबादत करता हो, उलमा की तवज्जो चाहूंगा, अब नबी है मूसा है कलीमुल्लाह है रब की बारगाह में हाथ मार के अर्ज करते हैं, मौला सिर्फ तौहीद काफी है। आपको समझ नहीं आई, अगले जुमले में समझ आ गई, जो चुप रह गया मैं समझूंगा वो महफिल में आया ही नहीं, या अल्लाह सिर्फ तौहीद काफी है। अब मेरे रब का मेरे रब ने बोला ऐ मेरे मूसा तौहीद काफी नहीं, मुद्द अलत तौहीद अल्लाह मुहम्मद तौहीद भी जरूरी है, दिल में मुस्तफा का इश्क दिल में मुस्तफा का इश्क जरूरी है। वो मूसा वो हितूर पे जाते हैं, रब की बार का अर्ज करते हैं, या रब मैं तेरा दीदार चाहता हूँ, मैं तेरा दीदार करना चाहता हूँ। रब फरमाता है लन तरानी मूसा तू मुझे नहीं देख सकता, या अल्लाह देखना चाहता हूँ मूसा तू मुझे नहीं देख सकता, या अल्लाह देखना चाहता हूँ मूसा लन तरानी तू मुझे नहीं देख सकता, या अल्लाह मेहरबानी फरमाना, या अल्लाह करम फरमाना, मूसा एक जल्दी फेंकता हूँ अगर उसको देख चुका, अगर उसको उसको देख लिया मैं अपना दीदार अता फरमा दूंगा। रब ने तो जल्दी फेंकी, पहाड़ पे आई, पहाड़ रेजा रेजा, पहाड़ टुकड़े टुकड़े, पहाड़ रेजा रेजा हो गया, मूसा अलैहि सलाम बेहोश हो गए। जब उठे अल्लाह की बारगाह में आंखें उठाई और अर्ज किया, या अल्लाह मैं मूसा हूँ, मैं तेरा कलीम हूँ, तू मेरे से कलाम करता है, तू मेरे से बातें करता है, तू मेरे नाल मछलियां बिठाना करना कर रहे, तू मेरे नाल मछलियां बिठाना बातें कर रहे, या अल्लाह अगर मैं तेरा दीदार नहीं कर सकता फिर तेरा दीदार करने वाला कौन, फिर तेरा दीदार कौन करेगा। मेरे अल्लाह ने इरशाद फरमाया मूसा तू कलीम है, एक मेरा हबीब भी तो आवेगा ना, तू मेरा कलीम है, एक मेरा हबीब भी तो आवेगा ना, अर्ज किया ना अल्लाह एक कलीम भी हबीब भी हबीब है। फरमाया मूसा तू कलीम है, 40 दिन वास्ते हमने 40 दिन चेला करना, 40 दिन वास्ते नमाज पढ़ना, फिर मैं तेनु कल्ली अपनी आवाज सुनाना, कल्ली अपनी आवाज सुनाना, मेरा महबूब आराम फरमा रहा है, मेरा महबूब आराम फरमा रहा है, या अल्लाह की करेगा, मैं इन्हें भेजूंगा, मिकाइल ने भी भेजूंगा, इस्राइल ने भी भेजूंगा, इस्राफील ने भी भेजूंगा, या अल्लाह सिर्फ चाहूं भेजूंगा। फरमाया ना ना 70,000 फरिश्ते एक एक फरिश्ते के नाल लगा के जुलूस कढ़ा के जुलूस कढ़ा के आज सानू पूछते ने जुलूस कित्थों निकले है, मैं कह सबसे पहले जबरील निकले है।
جلوس میں سن کے لیا سب سے پہلا جبریل علی کا ہی نہیں جلوس میں سے مصطفیٰ کے دروازے دیتے ہیں ہاتھ بند کر اس کے دی مولا دستک دے لئیے کنڈی کھڑکا لئیے فرمایا جبریل دے لئے بولا عدب پہلا کریمہ ہے محبت کے کریموں میں عدب بے عدب مقصود حاصل سے نام آگا ہے باج عدب دے منزل ذکر کر پہنچے سکیا کوئی جبریل کنڈی نہیں کھڑکا لئیے یا اللہ کنڈی نہیں کھڑکا مانگا کی کرا تیرے کنے پار گیا عرض کی تھی یا اللہ پہ حسابوں کا پار پار فرمائے دے انہ دی طاقت کی ہے یا اللہ ایک پار پھر آدھے مسجد سے ابتدا تو نہ کیا مغرب کے انتہا تک پورو روح زمین میں دام پر لینا ماں میرے اللہ نے ارشاد فرمایا جبریل کھلوتا مصطفیٰ دے دروازے تیرے سانہ اپنیا پہ بیان کرنا ہے اپنیا سانہ بھول جا مصطفیٰ دا مقام بیان کر اپنیا سانہ بھول جا مصطفیٰ دا مقام بیان کر عرض کی تھی یا اللہ کی فرمایا جھک جا چھوٹا ہو جا چھوٹا ہو جا سمجھ جا لالا سمجھ گیا ہور جا ہور جا ہور جا ہور جا ہور جا ہور جا یا اللہ ہور سمجھ گیا میں آگیا ایمی تنی فرشتیاں میں سردار بنیا مصطفیٰ دا دروازے دے آگے جھکتا رہا رہا ہے مصطفیٰ دا دروازے دے آگے چھوٹا ہو جا جھک جا یا اللہ جھک جا چڑیا جتنا جسم جسم لے آئے میں تو سرا بنا ساڑے گھرا دے اندر روشن شان ہو دے نے او تو بھی روشن شان بنا سی اندر داخل ہو جا یا اللہ ہو ہو ماں اس کی دی یا اللہ ہو دے آئے من تو حال چیرے چیرے من لیل دینا ظلفا مانا ہاں میں اندر کن آمانا یا سیم دے سیر مانا تا ہاں دی پسکر سانا علم دے سنا دے سیر مانا مکہ والا مدینی والا تیرا سونا ہو ہو آرام پہ فرما لیا ہے یا اللہ پسانی دے ہاتھ لالا ماں نان نان یا اللہ مکھڑے دے ہاتھ لالا ماں فرمایا نان نان یا اللہ سیر نمبر دے ہاتھ لالا ماں فرمایا نان نان یا اللہ شکم پاک دے ہاتھ لالا ماں فرمایا نان نان یا اللہ قلاتی فرمایا جبریل بنائیے سے اس پر مصطفیٰ دینا تلیاں دا مصطفیٰ دینا تلیاں دا وہ سدین ہے مصطفیٰ دینا تلیاں دا وہ سدین ہے مصطفیٰ دینا بارکہ دینا حاضر ہوئے ہوئے پیارے آگے فرمایا جبریل فرست سے سارے نبی نبی بارکہ دینا بھی گیا ہے سارے نبی نبی بارکہ دینا بھی گیا ہے آدم کول بھی گیا ہے عیسیٰ کول بھی گیا ہے موسیٰ کول بھی گیا ہے سارے نبی نبی بارکہ دینا بھی گیا ہے دست سے چاس کے تھے آئی سیا دست سے مزہ کے تھے آئی سیا ہتھ بند کر کے دی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اے سہارتے چھوڑا تو آدمی اللہ دیا نے بہت سا سکتا سکتا نہ جنت نہ جنت کی کتیوں میں دیا مزہ جو محمد میں دیا نہ جنت نہ جنت کی تلیوں نے دیکھا مزا جو محمد کی تلیوں نے دیکھا نہ جنت نہ جنت کی تلیوں نے دیکھا مزا جو محمد کی تلیوں نے دیکھا